अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ अमान में रखा होगा। नाज़रीन, आपको मैंने कल बताया था सैफुल्लाह नियाज़ी साहब के केस में जो मुलज़िम है, मदील उसका नाम है। मैंने आपको ये बताया भी था और आपसे वादा भी किया था कि इंशाअल्लाह ताला इस केस को जो है ना अच्छे वकला के ज़रिए इसको देखेंगे और इसमें जो भी ज़ाहिर है कि हर मुलज़िम का इब्तदाई हक़ होता है कि वो अपने लिए जो भी शकूक शुबहात या जो भी शहादतें या प्योर एविडेंस जो उसको रिलीफ दे सकें वो इकट्ठी करें। अब सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, ये मुकदमा नंबर 252/2025 FIR है, थाना शेराकोट है। सुबह 10 बजे का ये वाक़या है, बजुर्म 302 और मुलज़म अदील जो है ना ये मौके के ऊपर पकड़ा जाता है। अब इस FIR का मतन अगर आप देखें ना तो इस मतन के मुताबिक यानी उन्होंने वकूआ ये बनाया हुआ है कि इनका बेटा बाबर खान और साथ इम्तियाज़ खान और सलीम खान इनके जो चचा हैं वो तीनों छत के ऊपर मौजूद थे और ये बाबू साहब अपने नाके की ड्यूटी से वापस आते हैं, सैफुल्लाह नियाज़ी साहब, और ऊपर चहलकदमी कर रहे होते हैं या वॉक कर रहे होते हैं। इतने में मुलज़िम जो है ना असले के साथ हमलावर होता है और हमला करके जो है ना उनको जाँ बहाक कर देता है। जब वो फायरिंग करके जाने लगता है ना तो ये अंदर से निकल के आते हैं तो वो इनकी तरफ जो है ना मौजर लहराता है और इनको कहता है कि यहाँ से भाग जाएँ वरना मैं आपको भी मार दूँगा। इतने में ये फायरिंग करता हुआ जो है ना FIR के मुताबिक वहाँ से निकल जाता है। अब नाज़रीन, ये जो FIR है ना इस FIR को तो मैंने आपको सुना दिया। अब एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, मैंने आपको 12 दफ़ा प्रोग्राम्स में कहा है कि कोर्ट ये कहता है कि मुलज़िम जो है ना मेरा चहेता बेटा है और अदालत ये कहती है कि मुझे शक डालें, शक का फ़ायदा मैं अपने बेटे को दूंगी। और साथ ही अदालत ये भी कहती है कि 100 गुनाहगार बेशक मुझसे छूट जाएँ, किसी बेगुनाह को सज़ा मैं नहीं देने के हक़ में। तो ये दोनों चीज़ें जो है ना इनका फ़ायदा हमेशा मुलज़िम को होता है, क्योंकि मरने वाला तो मर जाता है और चहेता बेटा तो वही है जो कोर्ट के अंदर पेश होता है। अब नाज़रीन, अब इसमें देखिए इस केस के अंदर जो है ना एक बड़ी डिफरेंट चीज़ है। इस मुलज़िम ने जो है ना खुद कॉल की थी 15 के ऊपर और इसकी कॉल के बाद जो है ना वहाँ पर डॉल्फिन वाले आते हैं, वो आकर जो है ना इसको काबू कर लेते हैं। यानी ये जो FIR का टाइम इन्होंने बताया हुआ है ना, अगर लॉग बुक का रिकॉर्ड निकाला जाए ना तो 110% जो है ना मुलज़िम की कॉल वहाँ पे मौजूद होगी, क्योंकि लॉग बुक के अंदर जो है ना शॉर्ट हैंड से सब कुछ लिखा जा रहा होता है, कॉलर का नाम लिखा जा रहा होता है, कॉलर का मैसेज लिखा जाता है, उसके मोबाइल का नंबर और टाइम हर चीज़ ऊपर आ जाती है। इंशाल्लाह लोकल जो शेराकोट थाने की जो मजिस्ट्रेट की अदालत है वहाँ पर दरख्वास्त दे के बाकायदा जो है ना लॉग बुक का रिकॉर्ड हासिल करेंगे, क्योंकि ये मुलज़िम की जो है ना ज़िंदगी के साथ इसका ना बड़ा गहरा जो है ना रिश्ता और वास्ता है। इंशाल्लाह अगर वो कॉल या लॉग बुक का रिकॉर्ड निकल आता है और कॉलर इसी तरह से कॉल चलाई होगी तो इंशाल्लाह ताला बहुत ज़्यादा बेनिफिट इस मुलज़िम को मिलेगा। अब ना दूसरी बात आपको मैंने ये बतानी है कि सबसे बड़ी बात यह है कि कुर्बान लाइन के अंदर जो है ना सैफुल्लाह नियाज़ी साहब की नमाज़ जनाजा नहीं हुई। इसकी वजह यह है कि पुलिस वालों ने, अगर वो शहादत होती या कोई अपनी रेड के दौरान इनको खुदा न खास्ता इनको शहीद कर दिया जाता तो फिर ये हो ही नहीं सकता था कि कुर्बान लाइन के अंदर जो है ना इनकी नमाज़ जनाजा ना हो। कल इनके पोस्टमार्टम के बाद जो है ना इनको डायरेक्ट इनके आबाई गांव जो है मियाँ वाली भेज दिया गया है। इसका मतलब जो है पुलिस वालों को इस चीज़ का अंदाज़ा है कि ये जो है ना यानी कोई वर्दी में या रेड के दौरान जो है ना कोई शहादत वाला सीन नहीं है, जिसकी वजह से उनके मुकामी गांव भेज दिया गया। बड़े बड़े अफसरान और सुनना है कि बहुत बड़ा जनाजा था। ज़ाहिर है कि एक बंदे ने इतनी देर नौकरी की हो और लोगों के साथ इतने अच्छे ताल्लुकात हो, जनाजा तो फिर बड़ा होता है। अब नाज़रीन, ये वो बातें हैं जो मैंने आपसे कर दी और इंशाअल्लाह ताला मैं जो बात करता हूँ ना आपको बताया कि वो मैं लाजमी वो काम करता हूँ, वरना मैं ज़ुबान करने वाला बंदा नहीं हूँ। आज मैंने दोबारा स्टूडियो में ना सारी फैमिली को बुलाया। इसकी वजह यह है कि रात को एक बड़े नाइस आदमी हैं, कोई इंसान है, अल्लाह की नेक मखलूक है, उन्होंने मुझे कॉल की और उन्होंने मुझे कहा कि चोई साहब आपने जिस तरह से इस ख़ानदान की हेल्प का जो है बेड़ा उठाया ना, तो हम आपके साथ थोड़ी सी पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, आपके साथ थोड़ा सा जो है ना हम भी अपना चंदा डालना चाहते हैं, आप अपना अकाउंट नंबर दें। मैंने इनको 1 लाख रुपए जो है ना इनकी वालदा को जो है अदील की वालदा को भेजना है, तो आप अपना अकाउंट नंबर दें, मैं आपको डाल देता हूँ, तो आप सुबह उनको दे दीजिएगा। मैंने उसको कहा भैया मैं कतई तौर पे आपको अपना अकाउंट नंबर नहीं दे सकता, ना ही कोई ईजी पैसा की कोई एप्लीकेशन का दे सकता हूँ नंबर आपको। सुबह मैं उनसे डायरेक्ट आपका नंबर जो है ना आपको उनको दे दूंगा और उनका नंबर आपको दे दूंगा। अस्सलाम वालेकुम शाहिद साहब। जी शाहिद साहब, मैं इनकी फैमिली के ना को माली तौर पर ना मदद करना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने आपका प्रोग्राम अभी देखा था। आपके प्रोग्राम की तसलसल से सिर्फ
آپ بہت اچھا کام کریں گے, آپ نے بہت اچھا کام کیا کہ ان کو آپ نے میڈیا پہ لا کر بٹھا دیا. اللہ پاک آپ کو صحت تندرستی دے. ان کا نمبر آپ مجھے دے دیجیے گا, جو بھی ان کے گھر پہ مرد یا خواتین, کوئی والدہ یا دادی وغیرہ تھی جو آپ کے آفس میں آئی ہوئی تھی, کہ جو ذمہ دار ہو جس کو میں پیسے پہنچا سکوں, ٹھیک ہے. اور اللہ پاک آپ کو صحت تندرستی دے. خیر میرا نام نہیں آنا چاہیے, دیکھیں مدد تو وہی ہوتی ہے نا جو جس میں نام نہ آئے کسی کا, ٹھیک ہے. میرا نام شو نہیں ہونا چاہیے. باقی وائس میسج یہ میرا سنا دیجیے گا جس مرضی کو. ٹھیک ہے شاہد بھائی, ٹھیک ہے شاہد بھائی, کوشش کرنا کہ تقریباً 6-7 بجے کے ٹائم مجھے کال کیجیے گا, کیونکہ دن میں نا میں جاب پر ہوتا ہوں, ٹھیک ہے. تو وہ تسلی سے پھر بات نہیں ہو سکے گی. 6-7 بجے کے بعد مجھے کال کرنا, تو پھر میں ان کا نمبر بھی مجھے دے دینا, ٹھیک ہے. پھر میں ان کی مالی مدد کر دوں جتنی بھی. بہت مہربانی سر, بہت اللہ پاک آپ کو صحت تندرستی دے. بھائی جان آپ تو فلاحی کام کر رہے ہیں سر. یہ سکرین کے اوپر جو نمبر چل رہا ہے نا, یہ اس صاحب کا ہے جنہوں نے رات کو کہا ہے کہ جی آپ ان کو جو میرا نمبر دے دیجیے گا, میں 1 لاکھ روپے ان کی امداد کرنی چاہتا ہوں. اب ان کا نمبر دیکھیں, اور ساتھ انہوں نے کہا تھا کہ آپ نے جو ہے نا میرا نام نہیں لینا, لیکن میں نے ضد کر کے نا ان سے ایک آڈیو میسیج لیا ہے تاکہ اور بھی اگر لوگ کوئی صاحب حیثیت ہیں تو اس خاندان کی جو ہے نا کفالت کریں. بچے نے جو بھی کرنا تھا کر لیا. آپ لوگوں نے کمنٹ باکس میں اتنی محبت اور اتنا غم کا اپنا اظہار کیا کہ اس بچے کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, حالانکہ مرنے والا تو مر گیا ہے, اس کے ساتھ لوگوں کی ہمدردیاں نہیں ہیں. ہر بندہ کمنٹ باکس کے اندر جو ہے نا بچے کو یہی کہہ رہا ہے کہ اس کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہو رہی ہے. تو اگر کوئی بھی شخص صاحب حیثیت, جس طرح آپ لوگوں نے کہا تھا جسٹس فار میر بلاج, تو کیا یہ جسٹس فار عدیل یا جسٹس فار سیف اللہ نیادی نہیں ہونا چاہیے؟ اس کیس کو جو ہے نا منطقی انجام پہ مساوی طریقے سے اور انصاف کے تقاضے پورے کر کے پہنچنا چاہیے. اس لیے جو ہے نا میں نے ان کی جو ہے عدیل کی والدہ کو اپنے اسٹوڈیو میں بلایا ہوا تھا. اب یہ اپنا نمبر جو ہے نا انہوں نے مجھے دے دیا ہے, اور اسکرین کے اوپر یہ جو نمبر چل رہا ہے نا, یہ عدیل کی والدہ کا ہے. اگر آپ میں سے کوئی بھی صاحب حیثیت ان کی امداد کرنی چاہے تو نمبر میں نے اسکرین پہ دے دیا ہے. آپ ڈائریکٹ ان کو کال کر کے جو ہے نا جو بھی امداد ہو ان کی کر سکتے ہیں. اور میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے یہ وعدہ کرتا ہوں کہ میں نے آپ کو یہ کہا تھا کہ اس کیس کی پوری پیروی کروں گا, اور اللہ کے حکم سے جیل کے اندر بھی ان کے بچے کو وہی سہولیات ملیں گی جو کہ ایک عام پریزنر کو ملتی ہیں. کوئی اس کے ساتھ کوئی ایسا سلوک نہیں ہوگا کہ آپ کہیں کہ وہ پاورفل لوگ ہیں, انہوں نے جیل کے اندر کوئی 2 نمبر کام کروا دیا ہے, اس کے اوپر سختی کروا دیا ہے. محترم آئی جی جو ہیں جیل خانہ جا تو بڑے مساوی رکھ کے سب قیدیوں کو دیکھتے ہیں, کوئی بھی ایسا کام نہیں ہوگا. اور اللہ تعالیٰ اگر آپ سب نے دعائیں کی اور اللہ تعالیٰ نے کرم کیا تو کوئی بڑی بات نہیں ہے, اس کیس میں یہ ملزم بری ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. اور میں اس بات پہ حیران ہوں کہ یہ کتنا کو یعنی کہ عق کیا ہوگا کہ اس بندے نے خود پولیس کو کال کر کے کہہ دیا کہ جی میں اتنے کھڑا منوا کے پھاڑ لو, میں نے مار دیا سیف اللہ نیازی کو نا. اب اس کے پیچھے ناظرین دیکھیں, اگر یہ شوٹر ہوتا ہے تو یہ بھاگ جاتا, اگر یہ کوئی کسی ہینڈلر کے کہنے پہ آیا ہوتا تو اس نے بھاگنا تھا. اس نے پیسے اگر لیے ہوتے یا پیچھے کوئی اور محرکات ہوتی تو یہ زندہ رہنے کے لیے سب کچھ کر رہا تھا نا, پھر یہ بھاگتا وہاں سے. اس کا وہاں سے نہ بھاگنا یہ چیز جو ہے نا اس کو ظاہر کر دیتا ہے کہ یہ بچہ جو ہے نا اپنے ذاتی ان کے رویے سے جو ہے نا نالاں تھا, بڑا یعنی کہ عجیب سی کیفیت محسوس کر رہا تھا. کل ان کے والد صاحب نے بتایا کہ سیف اللہ نیازی نے اس کے نمبر پہ کال کی, اس کے فادر نے اٹھایا, اور بچے کے فادر کو, عدیل کے فادر کو 900 کروڑ انہوں نے گالیاں نکالی ہیں. شاید اس چیز کا رنج جو ہے نا وہ زیادہ محسوس کر گیا ہے, اور جس کی وجہ سے وہ جو ہے نا اس صورتحال تک پہنچا ہے, اور اس نے سیف اللہ نیازی صاحب کو جو ہے نا کیفر کردار پہ پہنچا دیا. ناظرین بڑا دکھ کا لمحہ ہے, میں اس چیز پہ نا بڑا زیادہ حیران ہوں. وہ اس وجہ سے کہ آج تک یہی سنا تھا کہ پولیس مقابلے کے اندر پولیس والوں کو مارا جاتا ہے. میں نے کل آپ کو 2-3 مثالیں بھی دی ہیں کہ جن پولیس افسران نے اپنی زبان کا غلط استعمال کیا نا, محکمے کے اندر بے شمار مثالیں ان کے لیے پڑی ہیں. اور یہ ان کا قربان لائن میں نماز جنازہ کا نہ پڑے جانا کتنی بڑی دکھ اور کرب کی بات ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پولیس والے کتنی زیادہ تعداد میں لاہور شہر میں نوکری کرتے ہیں, تو ڈیلی کئی اموات بھی ہوتی ہوں گی. تو اس طرح کی اگر اموات کو وہ پروٹوکول کے ساتھ دفنانا شروع کر دیں تو پھر محکمے کے اندر کام کون کرے گا؟ پھر تو روز افسران جو ہے جنازوں میں جائیں گے. تو یہ بڑا حساس مرحلہ ہوتا ہے جو کہ جو سیف اللہ نیازی ہیں ان کو نہیں میسر آ سکا. اب ناظرین انشاءاللہ تعالیٰ آپ دعا کیجیے گا. ظاہر ہے کہ اگر ایک بندہ جرم کر بیٹھتا ہے تو جرم ہم نے تو نہیں کروایا یا آپ نے تو نہیں کروایا. اگر وہ بچہ کسی گرج کو نکالنے کے لیے اتنی بڑی انٹیمپٹ کر چکا ہوا ہے تو ہم اسے تنہا نہیں چھوڑیں گے. اور آپ کا ساتھ اور پیار بھرے کومنٹس جو ہے نا اور میری حوصلہ افزائی اگر آپ جاری رکھیں گے تو میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں اگر آپ نہ بھی ساتھ دیں گے میں پھر بھی کھڑا ہوں اور میں ڈٹ جاؤں گا, لیکن آپ کی حوصلہ افزائی جو ہے نا میرے اندر ہائی آپٹن پٹرول پڑے گا, اور اللہ تعالیٰ شاید میری وجہ سے جو ہے نا ان کو انصاف جلدی میسر ہو جائے اور اللہ تعالیٰ ان کے اوپر مہربان ہو جائے. ناظرین سیف اللہ نیازی کی موت جو ہے نا ایک ایسا میسیج دے گئی ہے نا جو میری آبزرویشن کہتی ہے
ये जो अफसरान होते हैं ना, ASI, सब इंस्पेक्टर, इंस्पेक्टर, बल्कि बड़े बड़े अफसरान, इनके पास एक कार खास होता है जो इनके घर के सौदे सलफ या हर अफसर ने तकरीबन ये रखा होता है। तो नादरीन, ये कार खास अगर लड़का 4-5 साल से इनके साथ था तो गलत रवैये से जो है ना कार खास के हाथों ये मौत क्यों हो गई? क्योंकि वो इनका बेटी था। जितनी देर तक ये पुरानी सदियों से कायम जो रवायत, इसको बदला नहीं ना जाएगा, ये कार खास सिस्टम ख़त्म नहीं किया जाएगा, तो इस तरह के वाक़यात होते रहेंगे। अब नाज़रीन, आपको मैं एक वॉइस मैसेज सुनाता हूँ। पहले आप ये वॉइस मैसेज सैफुल्लाह नियाज़ी साहब का सुना। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, मैं कल थोड़ी इंतजार करदा रहा 3 बजे तक यहाँ से बैठे रहे DS हेडक्वार्टर तो मैं लैने तो सर रब्ता ही नहीं किया वाले वा तारीख है, चलो कल वाली तारीख भुगते नहीं अगली तारीख से लिखा दे भाई, लीजिए मुनासिब समझो। इसके पीछे जो है ना, ये मामला था कि सफदर सईद एक एडवोकेट हैं, उनके ऊपर ना इन्होंने रेड किया था। उनके ऑफिस के अंदर वकील हैं, बड़े सीनियर वकील हैं, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर प्रैक्टिस करते हैं और बड़े अच्छे ओहदे के ऊपर भी विराजमान हैं। उनके दफ्तर में रेड करके उनके CCTV कैमरे और इलेक्ट्रॉनिक्स की काफ़ी सारी चीज़ें उठाने का जो है ना, उन्होंने इस्तगासा सैफुल्लाह नियाज़ी पे किया हुआ था। और इस ऑडियो में वो क्या कह रहे हैं कि जी मैं जो अगली मेरी डेट पड़ गई, यानी मुझे ये मैसेज उन्होंने किया हुआ था, जो कि मैंने सोचा कि मैं आपको बता दूं कि मेरे उनके साथ इस तरह के ताल्लुकात बन चुके हुए थे। मैंने इनको कहा था कि इंशाल्लाह सफदर सईद साहब को जो है मैं कह के आपका मामला वाइंड अप करवा दूंगा। अब देखें, वो तो दुनिया फ़ानी से कूच कर गए हैं, बाकी के जो अफसरान या मुलाजम इस इस्तगासे में मुलज़म है, देखें उनके साथ क्या होता है। अब नाज़रीन, आप ये देखें कि एक बंदा, उसको इस चीज़ का नहीं अंदाज़ा कि उसका वही कार खास जिसको असला चलाना सिखाया, जिसको 24 घंटे उन्होंने साथ रखा, लेकिन वो अपनी ज़ुबान की वजह से जो है ना, गलत अल्फाज और गालियों की वजह से जो है ना, दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गए। तो ये एक बहुत बड़ा मैसेज है उन अफसरान के लिए जो ज़ुबान का गलत इस्तेमाल करते हैं। खुदारा अपनी सलाह कर लें, वरना इस तरह के वाक़या जो है ना पहले भी होते हैं और अब इनमें शिद्दत ज़्यादा आ जाएगी। माँ जी, तुसी अदील दे की लगदे हो? माँ जी आंदी। ਉਹਦੀ ਵਾਲਦਾ ਹੋ? हाँ जी। ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਮਲੇਸ਼ੀਆ ਦਾ ਨੰਬਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਜੀ। ਤੁਸੀਂ 7-7:30 ਵਜੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰ ਲੈਣੀ। ਜੀ। ਉਹ ਬਹੁਤ ਹਮਦਰਦ ਇਨਸਾਨ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਅਕਾਊਂਟ 'ਚ 1 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਪਾ ਦੇਗਾ। ਹੋਰ ਵੀ ਅਗਰ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਨੰਬਰ ਸਕਰੀਨ ਤੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਨੰਬਰ ਅਟੈਂਡ ਕਰ ਲੈਣਾ ਹੈ। ਕੋਈ ਵੀ ਭੈਣ ਭਰਾ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰੇ ਤੇ ਕੋਈ ਖੈਰਾਤ ਜਾਂ ਜ਼ਕਾਤ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਇਹ ਮਦਦ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹ ਆਪਣਾ ਹਿੱਸਾ ਪਾ ਰਿਹਾ ਨਾ ਹਰ ਬੰਦਾ ਕਿ ਯਾਰ ਮੇਰਾ ਵੀ ਹਿੱਸਾ ਪਾ ਦਿਓ, ਕੇਸ 'ਤੇ ਬੜੇ ਪੈਸੇ ਲੱਗਣੇ ਨੇ। ਤੇ ਚਲੋ ਕੇਸ ਲਈ ਤਾਂ ਕੋਈ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਸਭ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਅਮਾਨਤ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਵੀ ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਨੰਬਰ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਸਕਰੀਨ ਤੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਨੰਬਰ ਹੈ जी। ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਕੋਈ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਕੋਈ ਇਮਦਾਦ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਵੀ ਅਗਰ हमारे यहाँ की करिए कितों बस कोई समझ नहीं आती, कोई पता नहीं किस तरह की करना है की नहीं करना। ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਫਰਦ ਨੇ ਟੋਟਲ? 2 बेटियां ने, एक बहू है, एक बेटा, एक मियाँ मैं। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦਿਲ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਤੇ ਬੜਾ ਹੋਏ ਹੋ ਨਾ। बहुत परेशान हूं। ਅੱਛਾ, IG ਪੰਜਾਬ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮੁਲਾਕਾਤ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਬੇਟੇ ਦੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ हाँ ਨਾਲ जी, ਨਹੀਂ? मैं तो कहनी मुलाकात होवे, मैं उन्हें वेखा मेरा पुत्र किस तरह खलोता है, किवें बैठा है। इसका 3 दिन हो गए, मैं पता ही कौन नहीं आएगा, कोई खबर ही नहीं आंदी किथे वे किवें बे। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਬੇਟੇ ਨਾਲ ਇਨਸਾਫ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ? मेरा दिल कहता वे इंसाफ मिलेगा मेरे पुत्र नूं। ਬੇਟੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਸੱਸ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਬਿਠਾਇਆ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅਮਦਾਦ ਦਾ 1 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਬਾਹਰੋਂ ਮਲੇਸ਼ੀਆ ਤੋਂ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਣ ਲੱਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਟੈਲੀਫੋਨ ਨੰਬਰ ਅਸੀਂ ਦੇਤਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਡੇ ਅਗਰ ਖਾਮਦ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਅਮਦਾਦ ਬਾਹਰੋਂ ਭੇਜੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਸੱਸ ਉਹ ਵਸੂਲ ਕਰ ਲੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਤਾਂ ਨਹੀਂ? ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ IG ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕੀ ਅਪੀਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹਾਂਗੀ ਮੇਰੇ ਸ਼ੌਹਰ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਾ ਦੇਣ, ਔਰ ਮੈਂ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੀ। ਇਹ ਦਿਲ ਦੀ ਬੇਟੀ ਬੈਠੀ ਤੁਹਾਡੀ ਝੋਲੀ? ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਮੇਰੀ बेटी है, कितने साल दी है? 2 साल की बेटी है। तो नाज़रीन, ये आज का मेरा जो है ना वीलॉग था। इंशाअल्लाह ताला कल मैं कोशिश करूँगा लॉग बुक का रिकॉर्ड और दूसरी जो चीज़ें एविडेंस जो कि मैं पब्लिकली आप सबको बताऊँगा, इंशाअल्लाह मीडिया ट्रायल करूँगा। अगर प्रोग्राम आपको पसंद आए और आप मेरा साथ देने का अहद करते हैं तो कमेंट बॉक्स में लाजमी मेरी हौसला अफजाई कीजिएगा और अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा जी। पाकिस्तान जिंदाबाद।